बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खबरें वो हैं कि जब आप सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये क्या हो रहा है। बहुत से लोग पूछ रहे थे कि 8 जजेस, मेजॉरिटी जजेस, 10 जजेस, बाकी जजेस कहाँ हैं, क्यों वो खामोश हैं, क्यों कुछ नहीं कर रहे। तो जनाब बड़ी खबर आई है उनके एक इजलास के हवाले से, एक मीटिंग के हवाले से, वो आपसे शेयर करेंगे। और काजी फाइसा साहब के पास इस वक्त बिल्कुल भी सुप्रीम कोर्ट में मेजॉरिटी नहीं है, उनके पास चंद हम ख्याल हैं। और बाकी इस वक्त मेजॉरिटी सुप्रीम कोर्ट के जजेस क्या सोच रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन पहले बात करते हैं अभी इस वक्त क्या हालात हैं। जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो उस वक्त जुड़वा शहर ही नहीं, इसके अलावा लाहौर भी, कई और शहर मुकम्मल तौर पर सील कर दिए गए हैं। जगह जगह कंटेनर हैं, हत्ता के जुड़वा शहरों में, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में कंटेनर्स लगाने के बाद उनको वेल्डिंग के जरिए जोड़ भी दिया गया है, क्योंकि लोग खुद अपनी मदद आपके तहत उनको हटा देते हैं। फिर सबसे बड़ी खबर, फौज तलब कर ली गई है। हुकूमत नाकाम हो गई है, खौफजदा है, इतनी डर गई है, बुखला गई है कि आखिरकार इसको फौज को तलब करना पड़ गया है। और शायद जब से हुकूमत आई है, पिछले 2.5 साल से हम देख रहे हैं इस तरह से बाकायदा फौज पहली दफा तैनात की जा रही है। और विफाकी काबीना की तरफ से इसकी मंजूरी भी ले ली गई है। बाकायदा फौज, मैं रेंजर्स की बात नहीं कर रहा, पैरामिलिट्री फोर्स की बात नहीं कर रहा, एफसी का भी कहा गया है वो भी तैनात होगी, लेकिन बाकायदा फौज तैनात कर दी गई है, इसकी मंजूरी दे दी गई है। अब आप देखिए सूरत हाल किस तरफ जा रही है। रात गए तक यही खबरें रही हैं, आखिरी वक्त तक यही बातें आती रही। अब मुझे नहीं पता जब आप ये वीडियो देखेंगे उस वक्त तक किसी वक्त भी कोई डेवलपमेंट हो सकती है, मगर जब मैं वीडियो बना रहा हूं उस वक्त तक खबर यही है कि इमरान खान साहब के कैदी नंबर 804 के मिन्नतें, तरले, मिन्नत समाजत की जा रही है। और उनको कहा जा रहा है कि आप ये जो एहतजाज है इसको मौखर कर दें। अगर आप नोट करें, मोहसिन नकवी ने भी वज़ीर दाखिला ने कहा कि जी एहतजाज इनका हक है, लेकिन इजाज़त लेकर करें या अभी मौखर कर दें। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, जो इमरान खान ने भी ज़ाहिर आगे से बात की कि भाई पहले भी हमने इनके कहने पर 22 अगस्त को मौखर किया था, उसके बाद देखो 8 सितंबर को हमारे साथ क्या सलूक हुआ था, वही कंटेनर सब कुछ। तो लिहाजा अब इतबार बार बार तो किया नहीं जा सकता। और पहले भी जब तहरीक इंसाफ ने एहतजाज किया है तो उस वक्त कौन सा उनके लिए कोई सहूलत पैदा की गई, डंडे बरसाए गए, शेलिंग की गई। जब भी उन्होंने जलसा किया है आपने देखा क्या माहौल पैदा किया गया। तो हुकूमत ने खुद अपने पैर पर इस लिहाज से कुल्हाड़ी मारी है। डबल सवारी तक पर पाबंदी है, कहीं भी कोई नजर आए, जरा सा शक शुबा गुजरे, उसको गिरफ्तार करना है। लगभग खुद जो हुकूमत कह रही है 500 के लगभग तो उन्होंने कह दिया रात को ही कि गिरफ्तारियां हो गई हैं। मजीद जो लोग भी जिन पर शक है, कोई कहीं से आकर ठहरा हुआ है, अगर उसका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा उससे है, उसको वैसे ही गिरफ्तार कर रहे हैं। कुछ कहा जा रहा है कि अफगानी भी हैं, वो भी गिरफ्तार किए गए हैं। अब ये कैसे साबित हो कि वो यहाँ पर इस्लामाबाद में एहतजाज के लिए आए थे। तो इस्लामाबाद के तमाम रास्ते, तमाम शाहरें बिल्कुल मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई हैं। और तहरीक इंसाफ का एहतजाज तो बाद में होना था, हुकूमत ने खुद सब कुछ बंद कर दिया है, सब कुछ बंद कर दिया है। और पूरी दुनिया को पैगाम दे दिया है कि पाकिस्तान में इतनी ये हुकूमत खौफजदा है, अवामी मैंडेट्स के पास नहीं है कि कोई भी एहतजाज बर्दाश्त नहीं कर सकती। अब आप मुझे बताइए कि इस्लामाबाद में डी चौक पर एहतजाज की कॉल है, लाहौर को क्यों बंद कर दिया गया? मीनार पाकिस्तान में भी कंटेनर्स पहुंचा दिए गए, बड़ी शाहराहें बंद, लोग घंटों जलीलो ख्वार हो रहे हैं सड़कों पर लाहौर की। अंदाजा लगाइए आप, इतनी मरियम साहब बुखलाई हुई हैं, अजीबो गरीब स्टेटमेंट्स दे देती हैं। वो कहती हैं कि मैं कभी सोचती हूँ, अक्सर मुझे ख्याल आता है, सोचती रहती हूँ कि नून लीग के दौर में ही तरक्की क्यों होती है। असल में वो तरक्की का नाम देती हैं अपने इर्द गिर्द, यानी जब नून लीग का दौर आता है तो फिर उसी तरह पैसे की फरावानी हो जाती है। रायवंड के महल्लात में भी, दीगर जगहों पर भी फैक्ट्रियाँ और सब कुछ, तो शायद उनको लगता है कि जी वो वही तरक्की है और वही दौलत है। आप देख लीजिए पाकिस्तान की शरह क्या है तरक्की की, 2%, पहले माइनस में चली गई थी। इनके अपने अदाद शुमार हैं, जो महंगाई के अदाद शुमार झूठे दिए जाते हैं उनकी कहानी अलग है। तो जनाब हालात बड़े कशीदा हैं, हर तरफ यही बताया जा रहा है कि जनाब हर तरह से पाबंदियां, सब कुछ बंद, स्कूल बंद, इंटरनेट बंद करने का कह दिया है। और सेलुलर सर्विस सिर्फ ये नहीं कि जुड़वा शहरों में, खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में बंद करने का कह दिया गया है और क्रैकडाउन करने का कहा गया है। रबर की बुलेट्स पहुंचा दी गई हैं, शेलिंग का सामान पुलिस को दे दिया गया है। और कुछ पुलिस एहलकारों के पास, इस्लामाबाद पुलिस के बाद बताया जा रहा है कि उनको खास कुछ डंडे दिए गए हैं जिससे जो इंसान की जिल्द है, यानी चमड़ा जो है, चमड़ी उधड़ जाती है वो जब डंडा मारते हैं, वो डंडे पुलिस वालों को दिए गए हैं कि लोगों के जिस्म जो हैं वो इस तरह से छल नहीं हो जाएं। रबर की गोलियां भी दे दी गई हैं, शेलिंग का सामान तो है ही, क्योंकि ये भी है कि खैबर पख्तूनख्वा से जो लोग आ रहे हैं वो मास्क लेकर आ रहे हैं, तो उनके लिए इस तरह से इंतजाम किया गया है। फिर साबिक सदर
डॉक्टर आरिफ अलवी का क्लिनिक जो 1992 से था, डेंटल क्लिनिक, वो क्योंकि प्रोफेशनल डॉक्टर है, तो वो सील कर दिया गया है। अब ये भी कि जी रोजगार भी बंद कर देंगे, ये भी कर देंगे, वो भी कर देंगे, क्योंकि कुछ दिनों से वो इस तरह के बयानात दे रहे थे, तो इसलिए अब ये काम भी कर दिया गया है। अच्छा, अब सिर्फ ये नहीं कि ये सब कुछ सील कर दो, बंद कर दो, इसका खौफ है, फिर खतरात बहुत से नज़र आ रहे हैं, क्योंकि दफ़ा 144 है कि और ज़्यादा 4 से ज़्यादा लोग न निकलें, लेकिन हुकूमत को फिर भी डर है कि लोग निकल आएंगे तो क्या करेंगे, इनको समझ नहीं आ रही। इसलिए हर तरह के अहकाम हैं कि जिस पे भी शख्स को उठा लो, डबल सवारी पर पाबंदी लगा दो, स्कूल बंद कर दो, दफातर बंद, कोई जा आ ना सके, बिल्कुल कर्फ्यू लगा दो, हर तरह से कर्फ्यू लगा दो। तो ये खुद ही सब कुछ बंद करके तो एहतजाज की अब क्या ज़रूरत रह गई जब हुकूमत ने सब कुछ बंद कर दिया। एहतजाज का मकसद क्या होता है कि हमारी बात सुनी जाए, आप आईनी और कानूनी हमें हुकूक नहीं दे रहे, तो फिर मजबूर होते हैं एहतजाज पर आने के लिए। तो यही इमरान खान की रिहाई के लिए जो आईनी मुजवजा तरमीम ये करने जा रहे हैं, उसके लिए एहतजाज हो रहा है। तो वो तो इन्होंने सब कुछ खुद बंद करके सबसे बड़ा यानी सारी दुनिया को बता दिया कि हाँ जी ये मसला है यहाँ पर, तो अवेयरनेस फैलानी होती है, लोगों को बताना होता है, तो वो सबसे ज़्यादा इन्होंने खुद ही कर दिया। अब वैसे भी अब ये जो एहतजाज का सिलसिला जिस तरह से जोर पकड़ता जा रहा है, ये तहरीक की शक्ल इख्तियार कर रहा है, वुकला इसमें शामिल हो रहे हैं। इस्लामाबाद के तमाम वुकला, तमाम बॉडीज़ ने अब कन्वेंशन बुला लिया है। पाकिस्तान बार कौंसिल इररेलेवेंट होती चली जा रही है, क्योंकि उसमें मेजॉरिटी हुकूमती लोगों की है, वो इररेलेवेंट हो रही है, और पेशावर में अलग कन्वेंशन बुलाया गया है। तो ये भी आप देखिए कि किस तरफ सूरत हाल जा रही है। और अब जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि जो हुकूमत है उसको समझ नहीं आ रही क्या करना है, परेशान है, क्योंकि उनके पास अब नंबर गेम्स भी पूरे नहीं हो रहे। सबसे बड़ा उनके लिए सेटबैक ये है। और 15 लोग जो उन्होंने अपने पास सोचे हुए थे वो 15 गायब हो गए, बल्कि 16 इसमें शामिल कर लीजिए, क्योंकि एक सेनेटर साहब भी हैं जिन्होंने एक कमेटी में आज़म नज़ीर तारड़ से कहा कि मेरा नून लीग से कोई ताल्लुक नहीं, और वो चले गए और अब तक राब्ते में नहीं हैं। 2 लोग जो वैसे तहरीक इंसाफ के वोटों से जीते थे, इन्होंने अपने खाते में डाले हुए थे, वो दोनों भी अब साथ छोड़ गए हैं, उनको एक खिलाफ नाअहली का कह दिया गया है। फिर 13 लोग, 8 MNAs JUI के, फजल रहमान साहब की जमात के, और इसमें बाकी उनके सेनेटर्स, तो वो 5 सेनेटर्स वो भी साथ छोड़ रहे हैं, क्योंकि मौलाना साहब अभी तक राज़ी नहीं हुए और लगता नहीं वो राज़ी होंगे। जो कुछ ये करने जा रहे हैं उस पर वो मान ही नहीं सकते। तो लिहाजा 13 JUI के कह लें लोग, और 2 इनके अपने साथ छोड़ गए, और 1 सेनेटर भी नून लीग का, वो भी, तो 16 लोग आप कह लीजिए कि अब तक इनका साथ छोड़ चुके हैं। ये इन्होंने अपने खाते में लिखे हुए थे कि जब हम तरमीम करेंगे तो यही सबको यकीन दिलाया था, ये हम मैनेज कर लेंगे। वो उल्टा काम शुरू हो गया है, क्योंकि अब लोगों को पता है कि अगर इस तरह की आईनी तरमीम के लिए वोट डाला तो हमेशा के लिए वो एक उनकी नस्लें भी एक बदनामी का दाग बन चुका होगा ये सब कुछ, और लोग कहेंगे कि अच्छा तुम वो थे। ये दौर वो नहीं रहा जो पुराना था, लोटा करेसी और वो सब चल जाता था। अब 53 करोड़ का कहा जा रहा है जी, बोलियां लग रही हैं, वो सब अपनी जगह, लेकिन उसके बाद उसका क्या होगा? फिर हमेशा के लिए सियासत खान मुल्क छोड़कर चले जाए, क्या करें? यहाँ तो बड़े बड़े ओहदों पर फाइज लोग बाहर नहीं निकल सक रहे। खुद अगर अपने अदालत के अंदर जो हो रहा है, बाहर पुतले जलाए जा रहे हैं, अदालत के अंदर ये हो रहा है कि फ्रॉड उनको कहा जा रहा है, गिरफ्तारियां करवानी पड़ रही हैं, कहाँ तक ये सिलसिला चलेगा, किस तरह इसको रोकेंगे? ये बहुत ज़्यादा मसाइल नज़र आ रहे हैं। तमाम रास्ते बंद, दफ़ा 144 है, खारजी दाखिली रास्ते जाने आने के सब बंद कर दिए गए हैं, मेट्रो सर्विस भी, बसेस भी बंद, और जो इसके अलावा मोटरवे M1 M2 मुकम्मल तौर पर बंद, और मोबाइल नेटवर्क बंद, हर चीज़ बंद करने का हुकूमत कह रही है कि सब कुछ बंद कर दिया जाए। ये इनका हाल है। और अब एक तरफ ये भी खबरें आ रही हैं कि हुकूमती अरकान को कॉल्स की जा रही हैं, और उनको कहा जा रहा है जी सारे हो ना कि जितनी जल्दी हो सके हमने आईनी तरमीम करनी है, किसी वक्त भी ये जो अवामी रद्दमल है पता नहीं हमें बहा ना ले जाए, और इससे पहले पहले काम हमने डालना है। और ऐन उस वक्त पे जब ये शंघाई कॉन्फ्रेंस भी हो रही है, तो आप देखिए सारी तवज्जो इस तरफ हुकूमत ने सिर्फ इस तरफ दी हुई है कि किस तरह से आईनी तरमीम करवाएं, किस तरह तहरीक इंसाफ का या जो सिविल सोसाइटी है वुकला का रास्ता रोकें। लेकिन ये अब काम बढ़ना है, ये मैं आपको बता दूँ, ये काम बढ़ना है, इसमें तेज़ी आनी है। और हाँ जी, शुरू में जो मैंने आपसे किया, जजेस का इजलास, हसनात मलिक साहब बड़े सीनियर, बड़े ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं, उन्होंने ये बात की है, बताया है कि अब इजलास हुआ है। पहले मंसूर अली शाह साहब घर चले गए थे, फिर आए, और उनके चैम्बर में 8-10 या जितने भी जजेस थे, 8 से कम तादाद उनकी ज़्यादा है, उनका इजलास हुआ, मीटिंग हुई, और उसमें लगता ये है कि अभी वो देख रहे हैं कि हम पहले ही कुछ ना करें, देखते हैं, क्योंकि उनके पास तो नंबर ही अभी तक नहीं पूरे हुए, ये क्या करते हैं, किस तरह से होता है। ये भी बात चल रही है कि ये जो कुछ किया गया है गैर कानूनी तौर पर, गैर आईनी तौर पर, कमेटी बनाना ऑर्डिनेंस के जरिए, फिर वो जो बेंच है वो भी गैर आईनी गैर कानूनी बनकर, और इस तरह से वो फैसला दे दिया, ये सब फारिग हो जाएगा, ये लोटा करेसी और ये सब कुछ।
اور وہ وقت دور نہیں ہے، اسی لیے اس سب کی کوششیں ہو رہی ہیں. آپ نے دیکھا ٹریبونلز بھی بن گئے ہیں، 8 ججز اس میں لگا دیے گئے ہیں، ریٹائرڈ ججز ایسے ایسے بدنام لگائے گئے ہیں، ایسے ایسے بدنام پی سی او کے کرپٹ لوگ جن کا کرپشن میں نام رہا، اور ان کو لگا دی، جس پہ لوگ حیران ہیں. اور راولپنڈی کے سارے جو فارم 47 والے اصل وارداتیں تھیں وہ چن کر خاص لوگوں کو دیے گئے ہیں حلقے کہ جن پر یقین تھا. اور جو آزاد اگر کوئی ایک آدھا جج بھی بیچ میں آ گیا ہے کسی طرح تو اس کے پاس وہ حلقے ہی نہیں دیے گئے جہاں وارداتیں تھیں، بس 1-2 حلقہ اس کے پاس چلا گیا ٹریبونلز بنا کر کہ جنہوں نے دیکھنا ہے الیکشن دھاندلی کو تو وہاں سے بھی مینیج کرنا ہے. یہی خوف ہے کہ منصور علی شاہ صاحب مینیج نہیں ہو رہے تھے اور وہ مان نہیں رہے تھے کہ جی بالکل جو بھی آپ کریں گے ہم بس بالکل جس طرح آپ کو ماضی میں 2.5 سال ملے ہیں ویسے ہی ہم چلنے دیں گے. وہ بات نہیں ہو رہی تھی. وہ عدلیہ کو ختم کرنے پر تیار نہیں تھے، وہ سپریم کورٹ کو ختم کرنے پر تیار نہیں ہو رہے تھے، آزاد عدلیہ پر قدغن لگانے کو، اس کو ذبح کرنے پر تیار نہیں ہوئے، سپریم کورٹ کو عدلیہ کو ذبح کرنے پر تیار نہیں ہو رہے تھے. اس لیے اب حکومت بیچاری مجبور ہو گئی کہ وہ یہ ہتھ کنڈے کر رہی ہے، یہ سارا کچھ کر رہی ہے. لیکن ابھی بھی بہت سی رکاوٹیں نظر آ رہی ہیں، اس لیے پریشانی ہے. اور جناب اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ اب یہ ججز جو اجلاس ان کا ہوا ہے اس کے بارے میں یہ ہے کہ ابھی وہ دیکھ رہے ہیں تو جواب آنا ہی آنا ہے، یہ گارنٹی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ یہاں پر عدلیہ سپریم کورٹ ذبح ہو جائے اور کچھ ہوگا نہیں. وکلاء بھی آ رہے ہیں، سول سوسائٹی آ رہی ہے، تحریک انصاف پہلے ہی ہے، جماعت اسلامی بھی آ سکتی ہے، JUI بھی جب یہ سارا کچھ ہو رہا ہوگا بالکل قریب پہنچ جائے گا تو وہ بھی آ سکتے ہیں. اور حکومت کے لیے معاملات سنبھالنا بالکل ناممکن ہو جائے گا. ابھی آپ دیکھ لیجئے نا کہ عمران خان نے مؤخر کر دو تو کیا ضرورت ہے پھر کہنے کی، جب کہہ دیا گیا ہے چھوڑیں گے نہیں، ایسے ہی کر دیں گے، ویسے کر دیں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، پھر خوف کیوں ہے؟ عمران خان کی طرف سے علی میر گنڈا پر کو یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے، چاہے 2 دن لگ جائیں، اسلام آباد پہنچنا ہے، ڈی چوک پہنچنا ہے. عمران خان نے واضح طور پر کہہ دیا ہے. تو یہ بھی اب بہت بڑی خبر بن چکی ہے. اس لیے ہر طرح سے اب کوشش ہو رہی ہے کہ کوئی شخص بھی نظر آئے باہر تو اس کو پکڑ لو. تو پورے یہ جو بڑے شہر ہیں یعنی راولپنڈی، اسلام آباد اور ان کے ارد گرد، اس کے علاوہ لاہور میں آپ دیکھیے، جمعہ شہروں میں خاص طور پر، تو جہاں بھی کوئی نظر آئے ایسے کوئی گھر سے بھی نہ نکلے، گھروں میں سب لوگ بند ہو جائے. تو ابھی بھی شاید کوشش ہے، پتہ نہیں کہ کیا ایسا ہوتا ہے، کیونکہ ابھی یہ تحریک انصاف کی طرف سے زین قریشی نے کہا ہے، شامت قریشی صاحب کے بیٹے نے، کہ اگر یہ آئینی ترمیم مؤخر کر دیتے ہیں تو پھر ہم بھی اپنا احتجاج مؤخر کر دیں گے اگر یہ 25 اکتوبر کے بعد دل جاتے ہیں. تو مشروط پیشکش ہے. اب دیکھتے ہیں عمران خان صاحب اس پر کیا فیصلہ کرتے ہیں، کیونکہ مسلسل یہ کوشش جاری رہی. جس طرح آپ نے دیکھا تھا صبح جا کر 7 بجے جیل کھلی تھی اور اعظم سواتی گئے تھے، اس کے بعد کچھ ہوا تھا. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن ابھی تک قیدی کی منتیں ترلے کیے جا رہے ہیں کہ جی کسی طرح سے کچھ ہو جائے. اور اس کے ساتھ جناب اب علی محمد خان صاحب جو بڑے دھیمی مزاج ہیں، تحریک انصاف کے رہنما، وہ کہتے ہیں احتجاج کیوں ملتوی کریں، پہلے کون آیا ہوا تھا جو ہم پر لاٹھی چارج کیا گیا. اور اب کنٹینرز تو ہر طرف ہیں، جو اس وقت خبریں آ رہی ہیں، ہر طرح سے ہر جگہ کو بند کر دیا گیا ہے. اور کوشش یہی ہے کہ جی کوئی نہ آئے، لیکن اتنا خوف ہے، اتنے ڈرے ہوئے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں لوگ آ جائیں گے اور کیا کریں گے. پھر دیکھیے چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر سمیت 20 وکلاء کے خلاف، جس میں سلمان کناجہ بھی شامل ہیں، ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اور غالباً یہ کہا جا رہا ہے جی پتلا جلانے کا مقدمہ ہے، دہشت گردی کا مقدمہ باقاعدہ بنایا گیا ہے. پھر کہتے ہیں جی وہ دہشت گرد چھوٹ جاتے ہیں. آپ جب وکلاء کو بھی، اس طرح کے لوگوں کو بھی، دھیمے مزاج لوگوں کو بھی دہشت گرد ظاہر کر دیں گے تو پھر تو یہی ہوگا، یہی صورتحال بنے گی. اچھا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں لوگ کتنے نکلیں گے تحریک انصاف کے ساتھ، لیکن ان کا احتجاج بھرپور کامیاب ہو گیا ہے، کیونکہ جس طرح سے شہروں کو سیل کر دیا گیا ہے، سب کچھ بند کر دیا گیا ہے، تو حکومت تو بتا رہی ہے کہ وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہے. اور اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں بھی انٹرنیٹ اور موبائل سروس بند کی جائے، کیونکہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے. تو اس طرح کی بھی اطلاعات ہیں. اچھا، اور اسلام آباد پولیس کو اینٹی رائٹ کٹس دی گئی ہیں، جن میں پلاسٹک کے ڈنڈے بھی شامل ہیں جو جہاں لگ جائیں وہاں سے چمڑی اکھاڑ دیتے ہیں. اور یہ بڑے خطرناک، یعنی یہ کہیں کہ ڈنڈے ہیں جو پولیس کو دے دیے گئے ہیں. اب دیکھیے کہ اس طرح کا اگر ظلم ہوگا تو پھر سمجھیں کہ جی کچھ رد عمل نہیں آئے گا تو عجیب بات ہے. پاکستان تحریک انصاف کے معاملے میں وفاقی حکومت کا 24 پوائنٹس مکمل بند کرنے کا فیصلہ. نیو مارگلا روڈ، سنجانی ٹول پلازا، واٹر ٹینکی مارگلا روڈ بند، نیو مارگلا لوپ، F10 26 نمبر چرنگی، 0 پوائنٹ، خیابان چوک، فیصل چوک، بری امام کراس سب بند. آپ دیکھیے کوئی جگہ نہیں رہ گئی، اور ہر جگہ کنٹینر رکھ کر تمام سڑکیں اسلام آباد کی بند کر دی گئی ہیں. یہ لیٹسٹ رپورٹس ہیں. اور آخری وقت تک ابھی بھی خبریں آ رہی ہیں جی، رابطے جاری ہیں.
لیکن عمران خان نے کہا ہے کہ 2 دن لگ جائیں، چاہے ڈی چوک پہنچنا ہے، علی مین گنڈا پور کو کہہ دیا ہے، اور اس میں جناب احتجاج کی حکمت عملی تیار کر لی گئی ہے۔ ایم این ایس جو ہیں وہ سامنے اس لیے نہیں آئیں گے کہیں ان کو اغوا اور لاپتہ نہ کر دیا جائے اور ووٹ ڈلوانے کے لیے۔ باقی جناب جو تنظیمیں ہیں شہروں کی وہ اس میں ایکٹیو نظر آئیں گی، کارکنان ایکٹیو نظر آئیں گے۔ اور پھر اب دیکھیے نا کامران مرتضیٰ صاحب کیا کہہ رہے ہیں، جے یو آئی کے جو مین مائنڈ ہیں لیگل۔ بظاہر کیس 2 سال سے پینڈنگ تھا، بظاہر سپریم کورٹ بار کا کوئی تعلق نہیں تھا، بظاہر ریویو پٹیشن ٹائم بارڈ تھی، بظاہر اچانک لگ گئی، بظاہر آتھر جج نہیں بیٹھے، جس سپیڈ سے چلا اس نے پاکستان کی تاریخ کو مزید گندا کر دیا، کامران مرتضیٰ کہہ رہے ہیں۔ اور اس طرح بلوچستان ہائی کورٹ بار کے صدر نے کہا نا کہ ہماری ناک کٹوا دی ہے قاضی فیصل صاحب نے، آج تک اس طرح نہیں کٹی۔ تو اب جناب چاہے لاہور ہے، مینار پاکستان گراؤنڈ، اس کے ارد گرد سب کچھ بند کر دیا گیا ہے، اور آپ دیکھیں کہ جو ٹریبونلز بنائے گئے اس میں کرپٹ ترین لوگ بھی اس میں ہیں، شامل ہیں، اور اس پر لوگ سوال پوچھ رہے ہیں۔ بیوروکریٹ ہیں یہ احمد نواز کھیرا صاحب بھی بیوروکریٹ، وہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ ایسے کرپٹ لوگ لگا دیے ہیں ٹریبونل میں۔ تو اسی لیے تو یہ سارا کچھ کیا گیا تھا، روکا گیا تھا، اور پھر الیکشن کمیشن کو آپ اپنی مرضی کے لگا دیں لوگ، اور قاضی فیصل صاحب نے بھی یہ کام کیا۔ اچھا اس کے ساتھ جناب ایک اور خبر یہ ہے کہ جس طرح سے اب یہ کنٹینرز لگائے گئے ہیں، اور اس سے لگ رہا ہے کہ حکومت بہت ڈری ہوئی ہے، اور جس طرح سے احتجاج جب بھی تحریک انصاف نے کیا ہے بہت کامیاب ہوا ہے، اس لحاظ سے اب یہ نظر آ رہا ہے کہ حکومت سمجھتی ہے کہ اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے کہ مکمل طور پر سیل کر دیا جائے شہروں کو، اور ایسا ماحول بنا دیا جائے کہ جیسے کوئی غیر ملکی فوج کوئی حملہ کرنے لگی ہے۔ اس لیے فوج کو بھی طلب کر لیا گیا ہے، رینجرز کو پہلے سے ہی تعینات کر دیا گیا تھا، ایف سی اور دیگر فورسز کو بھی بلا لیا گیا ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ کس طرح کی یہ صورتحال بن رہی ہے۔ اگرچہ یہ کہا گیا کہ چونکہ شنگھائی کانفرنس ہو رہی ہے تو اس کے حوالے سے فوج کو طلب کیا گیا ہے، 5 تاریخ سے فوج تعینات ہوگی، مگر بہرحال اس تناظر میں اب یہ حالات مزید ہمیں کشیدہ ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کوئی اس کا بہتر حل نکلے، کیونکہ حکومت کی طرف سے تو کوئی نظر نہیں آ رہا کہ کوئی وہ بہتر سوچ سکتے ہیں، یا ان میں کوئی ایسی سوچنے کی صلاحیت بھی ہے، اور ان کے آگے صرف اقتدار ہے، اور اس کے لیے دوڑے لگے ہوئی ہیں۔ بلاول صاحب کو اپنی پڑی ہوئی ہے کہ شاید یہ حکومت چلی جائے گی، حکومت نہ بھی جائے تو اسی کے اندر سے ہی جو ہارس ٹریڈنگ ہے اس کے ذریعے ان کو بھی ووٹ مل سکتے ہیں، نون لیگ والے ان کو ووٹ ڈال دیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور وہ وزیر اعظم بن جائیں گے۔ وہ کہیں گے میں نے اتنی بھاگ دوڑ آئین ترمیم کے لیے اس لیے تو نہیں کی، نون لیگ ناکام ہو گئی تھی تو اس لیے میں آیا ہوں۔ مگر اس میں انہوں نے ایک اور بہت بڑا بلنڈر کیا ہے، وہ یہ کہ انہوں نے الزامات لگا دیے کہ جو فنڈز تھے سیلاب زدگان کے لیے وہ صحیح طرح تقسیم نہیں ہے، اس میں کرپشن کا انہوں نے کہہ دیا۔ اس پر اب جو امریکہ کی طرف سے جواب آیا ہے وہ بڑا خطرناک ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس کو بڑا سیریس دیکھتے ہیں اور بڑی سنجیدگی سے دیکھتے ہیں کہ اس طرح ہم نے جو فنڈ دیے ہمارے ٹیکس پیئر کا یہ پیسہ ہے، تو اس کو ہم دھیان سے دیکھیں گے کہ یہ چکر کیا ہے۔ تو آپ سوچئے کہ اب یہ جو بلاول صاحب نے پھل جھڑی چھوڑی تھی وہ بھی الٹی پڑتی نظر آ رہی ہے۔ اپنی طرف سے انہوں نے کہا کہ جی میں دکھاؤں کہ جی وفاقی حکومت کو اتنا خاص نہیں، میں بڑا کچھ ہوں، وہ ایک الگ مسئلہ بن گیا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔